रोशनी में चले, रोशनी में चले। जी नाज़रीन, मैं आपकी मेज़बान सायरी श्रोफन प्रोग्राम कलाम की रोशनी में आपको खुशामदीद कहती हूँ। जिस तरह से आप जानते हैं, हम मुकाशवा की किताब का मुताला कर रहे हैं। मुकाशवा की किताब, जिसका मतलब है नकाब कुशाई करना, यानी भेदों से पर्दा उठाना, ये एक नबूवती किताब है। हम उन बातों के मुतल्लिक सीखने जा रहे हैं जिनका जल्द होना ज़रूर है। आज भी हम इसी किताब के मुतल्लिक बातों को सीखेंगे, जानेंगे और इन बातों से फैज़ हासिल करने वाले बनेंगे। आज एक बार फिर मेरे साथ मोहतरम आली जनाब पादरी अजीज़ अनवर साहिब हैं। पादरी साहब, आज के इस प्रोग्राम में मैं आपको खुशामदीद कहती हूँ। बहुत शुक्रिया सहरिश बेटा कि आपने इस किताब को सीखने और सिखाने का एक प्रोग्राम बना रखा है, और मैं इसके लिए अपने खुदावंद का बेहद शुक्रगुजार हूँ, क्योंकि हम आखिर ज़माना के लोग हैं और हर ज़माना के लोगों को वैसे तो खुदा के कलाम की सच्चाइयों से वाकफियत बहुत ज़रूरी है, जी, लेकिन आखिर ज़माना के लोगों के लिए तो बेहद ज़रूरी है, ताकि वो जान सकें, सीख सकें। और उसके लिए मुकाशवा का जो सहीफ़ा है, ये जो नबूवती किताब है, मैं समझता हूँ ये एक बेहतरीन रहनुमा है, बिल्कुल। जिसमें खुदावंद मौजूदा दौर और आने वाले दौर और अपनी बादशाही के ताल्लुक से बहुत सारी बातों से, भेदों से पर्दा उठाता है, बिल्कुल, जिसे सीखना हर ईमानदार के लिए और गैर ईमानदार के लिए भी ज़रूरी है, बेशक। ताकि हम खुदावंद की मर्ज़ी को जान सकें, ना कि किसी इंसान की मर्ज़ी को। जी, खुदावंद का शुक्र हो। पादरी साहब, गुज़िश्ता एपिसोड में हम 11वें बाब का मुताला कर रहे थे, तो बड़ी खूबसूरती के साथ आप बातों की वज़ाहत कर रहे थे। आज इसी गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हुए फिर से आपसे पूछना चाहूँगी, मुकाशवा की किताब उसका 11वां बाब और उसकी पहली आयत का मुताला आपके सामने करूँगी। और मुझे आसा की मानिंद एक नापने की लकड़ी दी गई और किसी ने कहा, उठ कर खुदा के मकदस और कुर्बानगाह और उसमें के इबादत करने वालों को नाप। फिर से आपसे वही पूछना चाहूँगी कि हज़रत यूहन्ना रसूल के ज़माना में तो कोई हैकल मौजूद नहीं थी। फिर खुदावंद यीशु मसीह ने क्यों मुकद्दस यूहन्ना रसूल को कहा कि तू हैकल की पैमाइश कर और उसमें इबादत करने वालों की भी पैमाइश कर? आप इसके मुतल्लिक बताएं। बहुत अच्छा सवाल है जो आपने किया था, और उसमें हमने असा के बारे सीखा था, जी, और मैंने अर्ज़ किया था कि असा जो है वो लकड़ी का भी है, सोने का भी है, और मैंने ये भी बताया था कि ये इख्तियार को और किसी शख्सियत की कदर व मंज़िलत को बयान बयान करता है। करता है। फिर मैंने आखिर में ये बताया था कि असा जो है, जिसका ज़िक्र यहाँ मुक़द्दस यूहन्ना इस पहली आयत में करता है, या उसको कहा गया है, ये असा जो है ये सरकंडे से या पंजाबी में काने से जी, बनाया जाता है। ये सरकंडा जो है ये नहरों दरियाओं के किनारे उगता है, जहाँ इसको पानी वाफर मिकदार में मिलता है। मिल ये जो होता है ये सीधा होता है, इसका वज़न बहुत कम कम होता होता है, है। और जो ज़मीन की या किसी भी पैमाइश करने के लिए जो सरकंडा इस्तेमाल किया जाता है, जिसे यहाँ यूहन्ना को असा का नाम देकर का बताया गया है। मैंने बताया था कि इसकी कुछ लोग 9 फुट इसकी लंबाई मानते हैं, जी, लेकिन मैं जिन लोगों के साथ मुत्तफ़िक हूँ, या जो कुछ मैंने अपनी आँखों से देखा है, वो सरकंडा या 10 वो जो असा है, जी, वो 10 फुट का है। बिल्कुल आपने बताया। और 10 फुट का जो असा है, उससे पैमाइश की जा रही है हैकल की, कुर्बानगाह की, और कुर्बानगाह में या हैकल में इबादत इबादत करने करने वालों वाले। की। तो मैंने अर्ज़ किया था कि जब हैकल की या मक़दस की बात की जाएगी, जी, तो यूहन्ना 95 ईस्वी में पतमस के जजीरे में
इन रोयाओं को हासिल कर रहा है। बिल्कुल 70 ईस्वी में मैंने बताया था कि जनरल टाइटस ने उस हैकल को बर्बाद कर बात कर दिया दिया जो हैकल हेरोदेस ने बनाई थी, जी और जिसके बारे पाक कलाम बताता है हमें कि वो 47 साल में मुकम्मल हुई थी। बिल्कुल लेकिन जब हम बाइबल मुक़द्दस का मुताला करते हैं तो बाइबल मुक़द्दस में 2 और हैकल या मक़दसों का ज़िक्र है। शुक्र है चौथा जो मक़दस या हैकल है वो हैकल उस वक्त है जिसका बड़ी तफसील से मुकाशफा में ज़िक्र किया गया है। ठीक और इस हैकल को बनाने वाला जो है वो हैं तो यहूदी, लेकिन ये हैकल एक अकॉर्ड के तहत बनेगी। सही वो एक आर्ट जो अहले इस्लाम और यहूदियों के दरमियान अब्राहम एकॉर्ड के नाम से बनाया जाएगा। जी ये ऐसा शख्स होगा जो इन दोनों तबकात को या अक़वाम को या कबाइल को इस बात पर मुत्तफ़िक कर लेगा कि वो गज़ा का इलाका और फ़लस्तीन का इलाका जो है वो इसराइल से तुम्हें मैं ले देता हूँ, तुम वहाँ अपनी सल्तनत कायम करो, और वो जो हिरम शरीफ है या दीवार गिरिया जिसे कहते हैं या मस्जिद अक्सा वाली जो ज़मीन है उससे दस्तबरदार हो जाओ, क्योंकि दस्तबरदार होने के बाद हैकल बनाएंगे, क्योंकि ये दोनों मुकामात जो हैं ये अहले इस्लाम के नज़दीक इंतहाई मुतबरक है। ठीक 1967 में 67 में जब दूसरी जंग बनी इसराइल कौम की हुई उसकी रियासत के कायम होने के बाद, तो फिर इस इलाके को उन्होंने गैर यहूदी लोगों से खाली करवा लिया। ठीक किसी भी तरह से जंग के लिहाज से जी खरीद कर या जैसे भी। और खुदा के कलाम के जो माहिरीन हैं, जो आर्कियोलॉजिस्ट हैं, उन्होंने भी ये तहकीक करके बता दिया है कि जहाँ अब मस्जिद अक्सा या हिरम शरीफ है ये वो जगह ही नहीं है जहाँ सुलेमान बिन दाऊद ने हैकल बनाई थी। सही क्योंकि सुलेमान बिन दाऊद ने जिसको जगह पर हैकल बनाई थी वो इसकी पुष्ट पर है, और वो जगह उन्होंने खाली करवा के साफ सुथरी करवा के वहाँ पर एक इबादत खाना बन गया है। सही वो इबादत खाना जो है वो मस्जिद अक्सा या हिरम शरीफ नहीं बल्कि कोई और जगह है, और वो उसकी पुष्ट पर है। ये उनके जो आर्कियोलॉजिस्ट हैं, जो उनके साइंसदान हैं, उन्होंने इस बात को साबित कर दिया। अब वहाँ इबादत खाना एक मौजूद है यरूशलेम में जिसमें 1700 लोगों के बैठने की गुंजाइश है, जी और जिसमें जब भी इबादत होती है 1000 मर्द जी, और 700 ख़वातीन को बैठने की इजाज़त है। बिल्कुल आपने बताया लेकिन उसके अंदर मज़बा कोई नहीं है, जी क्योंकि मज़बे के बगैर हैकल नामुकम्मल है। बिल्कुल अहद के संदूक के बगैर हैकल नामुकम्मल है। है और वो हैकल जिसमें पीतल का हौज, शमादान, रोटियों का मेज़, ये सारी वो चीज़ें हैं जो जब खैमा इज्तिमा बनाया गया जी तो खुदा ने उस वक्त भी मूसा को बताया, फिर सुलेमान बिन दाऊद को बताया, जी फिर सुलेमान बिन दाऊद ने इस हैकल को जब बनाया तो खुदावंद के दिए हुए नक्शे के मुताबिक उसने एक एक पर्दा, एक एक ईंट उसने लगाई ताकि खुदा की मर्जी पूरी हो। बिल्कुल लेकिन इस इबादत खाने में दोबारा वो सिर्फ इबादत करते हैं, कुर्बानियाँ नहीं चढ़ाई जाती क्योंकि अहद का संदूक उस पर नहीं है। सही अहद का संदूक कहाँ है वो भी उन्होंने तलाश कर लिया है। वो उर्दन में है,
اور ایک پہاڑی بھی ہے جسے جب شاہ بابل نبوکت نظر نے ہیکل کو برباد کیا تو یرمیہ نبی نے اور بادشاہ کی بیٹی نے مل کر اس غار میں اسے چھپا دیا تھا، اور وہاں پر وہ موجود ہے۔ اور ان کے جو ماہر آثار قدیمہ ہیں انہوں نے اور سائنسدانوں نے ڈھونڈ لیا ہے، لیکن اس کو ہاتھ کوئی نہیں لگا سکتا، کیونکہ انہیں ابھی تک ہارون کے گھرانے سے وہ کاہن چاہیے جو اس کو چھیڑ سکے یا ہاتھ لگا سکے۔ صحیح۔ تو یہ ہیکل بنے گی، یہ چوتھی ہیکل بنے گی، اور یہ ہیکل جو ہے یہ بالکل پوری آب و تاب کے ساتھ یہودیوں کے ہاں کام کرے گی، اور اس کے لیے بہت سارا فنڈ، بہت سارا پیسہ، بہت ساری زمین جو ہے وہ مختص کر دی گئی ہے۔ بہت سارے یہودی جو ہے جب وہ اس دنیا سے گئے ہیں یا فوت ہوئے ہیں تو انہوں نے اپنی تمام جائیداد اور جو ورثہ ہے وہ ہیکل، آنے والی ہیکل کے لیے مختص کر دیا ہے، تاکہ جب ہیکل بنائی جائے تو یہ فنڈز، یہ جائیداد وہاں استعمال کی جائے۔ صحیح۔ لیکن یہ ہیکل جو ہے یہ ضرور بنے گی، اور پھر 3.5 سال کے بعد، جیسے یہاں لکھا گیا ہے 42 مہینے کے بعد، خدا کا کلام اور مکاشفہ 19ویں باب تک اگر آپ پڑھیں تو پتہ چلے گا کہ وہ عہد ٹوٹ جائے گا۔ صحیح۔ عہد کے ٹوٹنے کے ساتھ دوبارہ وہ جو قربانیاں ہیں ان کو بند کر دیا جائے گا، ٹھیک۔ ہیکل کو موقوف کر دیا جائے گا، وہاں پر ہر قسم کا جو ہے وہ جو شریعتی ماحول اس کو ختم کر دیا جائے گا۔ یروشلم پھر قوموں کی یلغار کا میدان بن جائے گا، صحیح۔ اور بہت ساری قومیں یروشلم پر مل کر حملہ آور ہوں گی، اور پھر حملہ آور ہونے کے بعد یہ شہر جو ہے ایک بار پھر اس کا جو امن ہے، جو سلامتی ہے، جی جو خوشی ہے، جی وہ ختم ہو جائے گی۔ لیکن اس کے بعد جس 5ویں ہیکل کا ذکر میں ضرور کرنا چاہتا ہوں، وہ جو 5ویں ہیکل ہے یہ مسیح کی 1000 سالہ بادشاہی کا جب آغاز ہوگا تو پھر بنائی جائے گی، اور جب مسیح خداوند اس دنیا میں آئیں گے تو اس کے مطابق ہم نے پڑھا ہے کہ 1,44,000 یہودی جو ہیں، ہم نے مکاشفہ میں پیچھے پڑھا تھا کہ 1,44,000 یہودی جو ہیں وہ خدا کے کلام کی منادی کریں گے، مسیحی ہو جائیں گے، اور وہ دوبارہ ہیکل جو ہے وہ بنے گی، اور پھر وہ مسیح کی بادشاہی جو ہے وہ قائم ہوگی، اور یہ ہیکل کبھی دوبارہ برباد نہیں ہوگی، اور پھر یروشلم کبھی برباد نہیں ہوگا، جس کے لیے آپ جب چاہیں حزقیل 40واں اور 41واں باب جو ہے اس کا مطالعہ کر سکتے ہیں۔ بالکل۔ جب یوحنا کو بیان کیا گیا جی تو مختصراً یہ ہے کہ ان 5 ہیکلوں میں سے کوئی بھی ایک ہیکل اس وقت موجود نہیں تھی۔ تو یہ 5 ہیکلوں کے ذکر کے بعد مقدس یوحنا کو ایک اور بات کہی گئی، یا کہہ لے ایک اور حکم دیا گیا، اور اسے یہ بھی کہا گیا کہ مقدس میں جو عبادت کرنے والے ہیں ان کو بھی ناپ، اور جب ان کے ناپنے کی بات ہوتی ہے تو میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ بائبل مقدس میں جب ناپنے کا ذکر آئے گا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ناپ سے مراد یہ ہے کہ خاص ملکیت کو ظاہر کر دو۔ صحیح۔ جب خدا سے کہتا ہے کہ وہ عبادت کرنے والوں کو ناپ، تو اس کا پہلا معنی یہ ہے کہ وہ اپنے لوگوں کی پیمائش کر کے یہ جاننا چاہتا ہے کہ کتنے لوگ ہیں جو روح اور سچائی سے اس کی عبادت کر رہے ہیں، جی اور کتنے ہیں جو نامینل طریقے سے
اس کی عبادت عبادت اور کر- پرستش کر رہے ہیں۔ بالکل دوسری بات، جب ہم اس کے بارے پاک کلام کا ہم مطالعہ کرتے ہیں تو ناپنے سے مراد حدود کا نشان بھی لگانا ہے۔ ٹھیک حدود قائم کی جاتی ہے کہ یہ جو حدیں ہیں یہ فلاں شخص کی ملکیت کو ظاہر کرتی ہے۔ صحیح تیسری بات جو اس میں ہے وہ یہ ہے کہ اس مصیبت کے دور میں جب مکاشفہ کو تحریر کیا جا رہا تھا اور یوحنا سے کہا جا رہا تھا جی تو پھر یوحنا کو سے خداوند یہ بھی چاہتا ہے کہ خداوند یہ جانے کہ جب یروشلم میں دیندار اور عبادت کرنے والے جو لوگ ہیں وہ مصیبت کے دور میں کس حد تک اپنے ایمان پر قائم ہیں، یا وہ عبادت گزار ہے، یا وہ کس طرح سے کس دل اعتقاد اور ایمان سے عبادت کر رہے ہیں۔ اور دوسری بات اس کا حصہ یہ ہے کہ خدا چاہتا ہے کہ کس طرح سے انہیں اس کی عبادت مصیبت کے دور میں بھی کرنی چاہیے، بالکل کیونکہ پرسکون ماحول میں یا اچھے حالات میں عبادت کرنا تو آسان ہے، لیکن تلواروں کے سائے تلے عبادت کرنا یہ مشکل کام ہے، اور وہ دور مصیبت کا دور ہوگا۔ بالکل اور اس دور میں خداوند دیکھنا چاہتا ہے کہ اس مصیبت کے دور میں اس کے لوگ جو اس پر ایمان رکھتے ہیں وہ کس دل سے، کس نیت سے، کس روحانی خوشی کے ساتھ، کیونکہ خدا تو روح اور سچائی سے عبادت کرنے والے مانگتا ہے، بالکل کر رہے ہیں۔ جی پھر ایک اور بات جو ہم اس سے سیکھ سکتے ہیں وہ یہ ہے کہ جو مستقبل کی ہیکل بنے گی مسیح یسوع کے دور میں، اس دور سے پہلے وہ ہیکل جو بنائی جائے گی، چوتھی ہیکل، وہ اپنی غرض و غایت کو یا اپنے بنائے جانے کے مقصد کو پورا کر رہی ہے یا نہیں۔ صحیح کیونکہ اگر وہ مقصد کو پورا نہیں کر رہی تو پھر اس کے قائم رہنے کا کوئی جواز نہیں بنتا۔ بالکل تو مصیبت کے دور میں نے پہلے بتایا کہ 3.5 سال کے بعد وہ عہد، وہ معاہدہ ٹوٹ جائے گا، اور پھر اس کے بعد یہ ہیکل جو ہے جس کے ناپنے کے لیے کہا گیا ہے اس کو وہ بتایا جائے گا کہ وہ اپنے ایمان پر قائم ہے یا نہیں۔ صحیح پھر ایک اور بات جو ہم سیکھ سکتے ہیں وہ یہ ہے کہ خدا کے مقدس کی لمبائی، چوڑائی، ہر ایک چیز جو ہے اس کو تو ناپا جا سکتا ہے، اور اس کی پیمائش بائبل مقدس میں موجود بھی ہے۔ جی جب بائبل مقدس میں ہر وقت اس کی پیمائش کا ایک ایک انچ، ایک ایک گز جو ہے وہ وہاں پر درج ہے، اس کی پوری ڈیٹیلز وہاں پر درج ہے، تو پھر اسے ناپنے کی ضرورت نہیں بنتی۔ صحیح ضرورت ہوتی ہے کہ وہ لوگ جو اس میں عبادت کر رہے ہیں ان کے عبادت کرنا، اس کو ناپنا مراد ہے، اور یہ ان کی روحانی جانچ پڑتال ہے۔ بالکل اور روحانی جانچ پڑتال کرنے والا وہی کر سکتا ہے جو روح اور روح القدس کا مالک اور روحانیت کا بانی ہے۔ بالکل اور روحانیت کا بانی کیونکہ خداوند خدا ہے، اس لیے وہ معیار، وہ سٹینڈرڈ اس کے پاس ہے، وہ پیمانہ اس کے پاس ہے، اس لیے اس نے یوحنا رسول سے کہا کہ تو اس کو ناپ، تاکہ وہ جو عبادت کرنے والے لوگ ہیں ان کی نیت اور ان کا ایمان جو ہے وہ بھی میرے علم میں ہو۔ اور آخری بات جو عبادت کرنے والوں کے ناپنے کے تعلق سے جی ہم بائبل مقدس میں سے سیکھتے ہیں وہ یہ ہے کہ جن کی پیمائش کی جاتی ہے یہ ان کے لیے عدالت اور انجام پر موت کا اعلان ہے۔ ایک بادشاہ جب اپنے تخت پر بیٹھا ہے
تو دیوار پر لکھا ہوا اس کو ملتا ہے جی کہ تو تولا گیا اور کم نکلا. وہ اپنی طرف سے تو بالکل ٹھیک ہے. عبادت کرنے والے اپنی طرف سے تو عبادت سے ٹھیک کر رہے ہیں. جو انہوں نے سیکھا ہے کلیسیا سے، چرچ سے، اساتذہ سے، اپنے والدین سے، پاسبانوں سے، جو انہیں سکھایا گیا ہے وہ اس کے مطابق تو ٹھیک کر رہے ہیں، لیکن ناپ تول تو ان کے پاس نہیں. صحیح. وہ تو وہ بتائے گا نا جس کی عبادت ہو رہی. اس لیے اس نے بادشاہ کو کہا کہ تو تولا گیا، تو ناپا گیا اور کم کم نکلا. نکلا. اس کا مطلب یہ ہے کہ چونکہ وہ کم نکلا ہے، یہ اس کی عدالت کا اعلان ہے کہ تیری عدالت ہوئی اور عدالت میں تیرا نام کتاب حیات میں نہیں ملا. اور یہی بات مسیح خداوند نے متی کے انجیل میں بڑے واضح طور پر بیان کی ہے بالکل. کہ وہ لوگ جن کا نام کتاب حیات میں نہیں تھا، مسیح یسوع نے حکم دیا کہ ان کو لے جاؤ اور وہاں ڈال دو جہاں رونا اور دانتوں کا پیسنا. اور پھر ایک اور بڑی خوبصورت مثال خداوند کے پاک کلام میں مسیح یسوع نے بتائی کہ وہ اپنے بائیں طرف والوں سے، دائیں طرف والوں سے کہے گا، آؤ میرے باپ کے مبارک لوگو، اس بادشاہی کو حاصل کرو جو تمہارے لیے بنائے عالم سے پیشتر تیار کی گئی ہے. بالکل. کیونکہ پھر آگے ان کی وجہ بتائی گئی ہے کہ میں بیمار تھا، تم نے میری بیمار پرسی کی، بالکل. بھوکا تھا کھانا کھلایا، ننگا تھا کپڑے. تم نے کپڑے پہنائے، میں پیاسا تھا تم نے میری پیاس کو بجھانے کا انتظام کیا، میں قید میں تھا تم مجھے ملنے آئے. تو وہ کہیں گے کہ خداوند کب ہم نے ایسا کیا؟ تو لکھا ہے کہ خداوند یسوع کہیں گے، اگر تم نے ان چھوٹوں کے ساتھ جو حقدار نہیں ہیں، جو تمہاری نظر میں کوئی اہمیت نہیں رکھتے، جو غریب غربا ہیں اور مسکین ہیں، جن کی کوئی اہمیت نہیں ہے، اگر تم نے باحیثیت ہونے کے ساتھ ساتھ ان لوگوں کا بھی خیال رکھا اور یہ سارے کام جن کا ذکر میں نے کیا ہے ان کے ساتھ کیے، تو یسوع نے کہا اس کا مطلب یہ ہے کہ تم نے میرے ساتھ کیا. بالکل. اگر ان چھوٹوں کے ساتھ کیا تو میرے ساتھ کیا. یہ عدالت ہے. عدالت کے بعد عدالت کا نتیجہ ان کو بتایا جا رہا ہے، اور نتیجے کے طور پر کیا کہا جا رہا ہے کہ چونکہ تم نے ایسا کیا ہے اس لیے اس بادشاہی کو حاصل کرو جو بنائے عالم سے پیشتر تمہارے لیے تیار کی گئی ہے. بالکل. پھر لکھا ہے کہ وہ اپنے بائیں ہاتھ والوں سے کہے گا یہی ساری باتیں جو وہ دائیں ہاتھ والوں سے کہتا ہے. تو وہ بھی اسی طرح وہی سوال و جواب ہوں گے، وہی باتیں ہوں گی، اور وہ بھی خداوند سے وہی پوچھیں گے، خداوند کب تو ہمارے پاس آیا؟ کب تو نے ہم سے پانی مانگا؟ کب تو قید میں تھا؟ کب تو بیمار تھا؟ کب تو ننگا تھا؟ یہ ساری باتیں بالکل. وہ خداوند سے پوچھیں گے، بالکل. اور خداوند انہیں پھر وہی جواب دے گا کہ اگر ان کے ساتھ جو حق نہیں رکھتے، جن کی کوئی حیثیت نہیں، ان چھوٹوں کے ساتھ، جن کا کوئی مقام نہیں، بالکل، جن کو ضرورت ہے اور تم نے ان کی ضرورتوں کو پورا نہیں کیا، تو اس کا مطلب تم نے میرے ساتھ بھی نہیں کیا. بالکل. چونکہ میرے ساتھ بھی نہیں کیا اس لیے ان کو وہاں ڈال دو جہاں رونا اور دانتوں کا پیسنا. یہ عدالت ہے، اور یہ عدالت جو ہے جب ناپنے والوں کو ناپا جائے گا تو پھر انجام کار ان کی عدالت اور ان کی موت کو پیش کرتی ہے. اس لیے اس نے کہا کہ جو عبادت کر رہے ہیں اس مقدس میں ان کی پیمائش کر، تاکہ حتمی طور پر الٹیمیٹلی
इनको भी मालूम हो कि इनकी रास्तबाजी का मेयार इनका कायम करदा है या इनकी रास्तबाजी का मेयार खुदावंद का कायम करदा है। क्योंकि निजात और ज़िंदगी और खुदा की बादशाही तो उनको मिलेगी ना जो खुदा के मेयार पर पूरा उतरते हैं, ना कि जो अपना सेल्फ क्रिएटेड अपना मेयार बनाते हैं और उस मेयार के मुताबिक ज़िंदगी बसर करते हैं। ये खुदावंद को नापसंद है। बिल्कुल। इसलिए वो चाहता है कि उनकी पैमाइश की जाए, ईमान की भी, इत्तेकाद की भी, उनके किरदार की भी, उनके हदूद की भी, उनकी इबादत की भी, उनकी रास्तबाजी की भी, ताकि अंजाम कार किसी तरह की कोई कोताही या गलती या कोई अबहाम जिन लोगों की अदालत होगी जी। उनके जहन और ईमान में ना रहे। तो ये जो अदालत है, ये जो अदालत के बाद मौत है, ये बाइबल मुकद्दस का एक बुनियादी मज़मून है। वो लोग जो खुदा के कलाम का मुताला करते हैं, उनको इस बात से कतई तौर पर हर दौर में बताया भी गया और उनको सीखना भी चाहिए। आदम और हवा को खुदा ने जब बाग अदन में रखा तो उनके पास किसी चीज़ की कोई कमी नहीं थी। इवन यहाँ तक का लिखा है कि खुदाबंद खुदा हर रोज़ उनके पास शाम को ठंडे वक्त मुलाकात के लिए आता था। बिल्कुल। अब उसके बाद से जब से इंसान बाग अदन से निकाल दिया गया है, आज इंसान कोई एड़ियाँ रगड़ रहा है, कोई पेशानी रगड़ रहा है, कोई घुटने रगड़ रहा है, कोई सफ़र कर रहा है, कोई कुछ कर रहा है। उस खुदा के उस हजूरी को दोबारा हासिल करने के लिए कोई रोज़े रख रहा है, कोई हज कर रहा है, कोई कुछ कर रहा है, कोई कुछ कर रहा है। ये सारी बातें किस लिए हैं? ताकि उस माहौल को दोबारा हासिल किया जाए, लेकिन वो हो नहीं सकता। इसलिए कि इंसान को उसने कहा था कि जिस दिन तूने खाया इस फल में से उस दिन तू मरा। और वो अंजाम कार उसका नतीजा ये निकला कि हवा ने इस हुक्म को, आदम ने इस हुक्म को नहीं माना, हुक्म को तोड़ दिया और इब्लीस की आजमाइश में, उसकी बातों में आकर उन्होंने ज़ाती फ़ायदे के लिए खुदा के हुक्म को पसे पुश डाल दिया। क्योंकि इब्लीस ने कहा था कि जिस दिन तुम खाओगे खुदा की मानद बन जाओगे। बिल्कुल। अब खुदा की मानद बनने के लिए तो आज भी बड़े लोग स्ट्रगल में हैं और वो ऐलान भी कर रहे हैं कि हम नबी हैं, हम पैगंबर हैं, हम मसीही हैं, हम मसीह यसू हैं, हम वो आने वाला नबी हैं। बेशुमार बातें आज के दौर में हो रही है, लेकिन उनकी पैमाइश जब की जाएगी तो पता चलेगा कि खुदा की अदालत क्या कहती है और उनका अपना एतकाद क्या कहता है। थैंक यू पादरी साहब, बड़ी खूबसूरती के साथ आपने इस सवाल का जवाब दिया। यकीनन नाज़रीन, जिस तरह से कलाम मुकद्दस में लिखा है कि जिस पैमाने से तुम नापते हो उसी पैमाने से तुम्हें नापा जाएगा, तो बातें तो और बहुत सी हैं, लेकिन वक्त इजाज़त नहीं दे रहा। लिहाजा आज के इस प्रोग्राम में मुझे और पादरी साहब को इजाज़त दें। खुदा हाफिज़। आओ हम खुदावंद की रोशनी में चले, रोशनी